बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज 27 मार्च बरोज़ हफ्ता है और आज से कुछ अर्सा पहले जो है वो मरीम नवाज़ ने एक जलसे में बड़े पुरजोश अंदाज में कहा था कि हाँ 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 पीडीएम में लड़ाई हो गई। लेकिन हकीकतन ये लड़ाई अब हो चुकी है और इस लड़ाई में एक नया मोड़ आ चुका है। कैसे सब ने एक दूसरे को धोखा दिया, इस वीडियो में जिक्र करेंगे। किसने किसके साथ कितना खेला, किसने किसका कितना फ़ायदा उठाया। मौलाना फजलुर रहमान ने पीडीएम के साथ किस तरह से खेला है और वो कौन सा एक बंदा है जो मुसलसल खेल रहा है लेकिन सामने नहीं आ रहा। एक ऐसा बंदा जो खबरों में भी नहीं आता, मीडिया पर भी इसकी कोई नज़र नहीं है, लेकिन वो पर्दे के पीछे से जो है वो अपनी चालें चलता रहता है और फ़ायदा उठाता रहता है, लेकिन उस पर किसी की नज़र नहीं है। इसका भी जिक्र करेंगे। लेकिन इस सबसे पहले नाज़रीन, पंजाब के जो वज़ीर आला हैं उस्मान बुज़दार साहब, उनका एक नया कारनामा आपके सामने रखूँगी। पहले भी ये जनाब जो है वो ख़बरों में काफ़ी इन रहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के पास इनकी बेशुमार शिकायत दर्ज हो चुकी हैं। यहाँ तक कि खान साहब के करीबी लोगों ने जो है वो यहाँ तक कह दिया कि ये बदनीयत शख्स हैं और आपकी पार्टी के लिए सिर्फ नुकसानदेह साबित हो सकते हैं, हो रहे हैं मुसलसल। 2-2.5 साल हो चुके हैं, लेकिन मज़ीद जो है जो थोड़ा सा रह गया है खान साहब के पास, उसमें मज़ीद कितना नुकसान देने वाला है। लेकिन अंदर की बात यह है कि नाज़रीन, इनकी मौजूदगी से पीडीएम को बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। खैर, इन्होंने क्या कारनामा सर अंजाम दिया कि वैसे तो बहुत खामोश तबीयत के मालिक है, बहुत ज़्यादा गुफ्तगू नहीं करते, बहुत ज़्यादा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस नहीं करते और इतनी खामोशी से ही अपने कारनामे भी सर अंजाम देते हैं। बुज़दार साहब पर इल्ज़ाम था कि उन्होंने जो है वो शराब का एक लाइसेंस जारी किया था और इस डील में जो एक बंदा उनके साथ शरीक था, जिसने बुज़दार साहब के नाम पर करोड़ों रुपए भी वसूल किए, बल्कि ये कहा जाए कि अरबों की करप्शन की। इसकी सारी डिटेल्स नैब के पास है, नैब इस पर इंक्वायरी करी है, केस अभी चल रहा है। आगे देखते हैं कि इस पर क्या फैसला आता है। लेकिन जो बंदा ये सारी डीलिंग कर रहा था, कहा जाता है कि वो बुज़दार साहब का बहुत ही कोई करीबी रिश्तेदार है, क्योंकि अक्सर जिसको नवाजा जाता है वो कोई दूर पार का नहीं, आपका करीबी रिश्तेदार ही होता है। ये बंदा जो है वो नाज़रीन आला ओहदों पर फाइज रह चुका है और अभी भी एक आला ओहदे पर फाइज है। बुज़दार साहब ने चंद रोज़ पहले अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए अपने इस रिश्तेदार को एक और जो है सरकारी ओहदे से नवाजा है। ये साहब साहिवाल में डीपीओ रह चुके हैं। साहिवाल के अपने लोग जो हैं, जो मकामी लोग हैं, वो इनकी मौजूदगी से काफ़ी परेशान हैं। काफ़ी बार जो है वो, जैसा कि मैंने भी जिक्र किया कि खान साहब के पास जो है वो इनकी शिकायत भी दर्ज हो चुकी है, लेकिन अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया और खान साहब हमेशा से यही कहते आए हैं कि इस मामले को देखते हैं। आपको ये भी बताती चलूँ नाज़रीन कि ये जो साहब हैं, जो भी एक और सरकारी ओहदे पर फाइज हुए, ये एक लमसम पे पैकेज लेकर आए हैं। ये एक ऐसा पे पैकेज होता है जिसमें आपको सारी मराद जो है वो एक बार हासिल हो जाती हैं। इसमें ये डिसाइड नहीं होता कि आपकी तनख्वाह कितनी होगी और क्योंकि ये बात की बातें होती हैं। इस जो इनका अपॉइंटमेंट ऑर्डर है उस पर जो है, अपॉइंटमेंट लेटर है उस पर जो है वो ये बात दर्ज है कि अभी टर्म्स एंड कंडीशंस नहीं लगाई गई। 3 साल के लिए इनको तैनात किया गया, क्योंकि जिस पुलिस के ओहदे से ये रिटायर हुए हैं उसके फ़ौरन बाद जो है वो इनको एक नया सरकारी ओहदा दे दिया गया रिटायरमेंट के बाद। ये भी आपको बताती चलूँ तो उसके लिए अभी टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई नहीं हुई, क्योंकि ये लेटर मीडिया पर आ चुका है। लेकिन अगर टर्म्स एंड कंडीशंस लगा दी जाती तो मज़ीद पोल खुल जाते बुज़दार साहब के। 3 साल के लिए ये तैनात हुआ, क्योंकि बुज़दार साहब के पास भी अब 2.5-3 साल रह चुके हैं। तो इस दौरान दोनों ने मिलकर तय करना है कि हमने कितना चूना लगाना है हुकूमत को, कितना खाना है, कितने पैसे किससे बटोरने हैं। और अब जो है ये साहब जो हैं, जो डीपीओ भी रह चुके हैं, अब मज़ीद अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाएंगे। पुलिस की नौकरी से रिटायरमेंट लेकर अब जो है आप बुज़दार साहब का अव्वलीन कारनामा देखें, जो इन्होंने ये इख्तियार इनको दिया है, एक नया सरकारी ओहदा जो है वो इनको दे चुके हैं बुज़दार साहब। पहले भी मैंने जिक्र किया कि खान साहब को जो है उनके करीबी लोगों ने शिकायत दर्ज करवाई कि ये जो पंजाब के वज़ीर आला साहब हैं नहायत ही बदनीयत इंसान हैं और जब तक ये रहेंगे किसी भी तरक्याती काम में इन्होंने कोई हाथ नहीं डालना, बल्कि सिर्फ और सिर्फ आपकी हुकूमत को नुकसान पहुँचाना है। इससे जितना जल्दी हो सके जाँच छुड़वाएं। लेकिन अभी तक खान साहब ने जो है कोई हुक्म जारी नहीं किया इनको हटाने का। मोहम्मद उमैर तैमूर नाम है जिनका, जो डीपीओ रह चुके हैं साहिवाल के, और अब आप खुद
اس کو مزید سرچ کر سکتے ہیں، مزید اس پر جو ہے وہ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ کہاں کہاں انہوں نے ساہیوال کے لوگوں کو نقصان پہنچایا ہوگا، اور ابھی جو مزید ان کو 3 سال ملے ہیں کتنا انہوں نے جو ہے وہ خود کمانا ہے، کتنا بزدار صاحب کی موجودگی کا فائدہ اٹھانا ہے، کتنی بلیک میلنگ کرنی ہے اور کتنا پیسہ بنانا ہے۔ ناظرین ایک اور اہم بات یہ ہے کہ زرداری صاحب نے بڑی چالاکی سے جو ہے وہ شطرنج کی چال چلی ہے پی ڈی ایم کے ساتھ، اور اپنا بندہ اپوزیشن لیڈر لگوا لیا ہے۔ یہ آج کی دوسری خبر تھی جو میں نے آپ سے شیئر کرنی تھی۔ 30 اراکین کے ساتھ جو ہے وہ 30 اراکین کے دستخط لے کر، اجازت نامہ لے کر چیئرمین سینٹ کے پاس جاتے ہیں اور اپنا بندہ جو ہے وہ زرداری صاحب لگوا لیتے ہیں اپوزیشن لیڈر۔ پیپلز پارٹی منہ دیکھتی رہ گئی اس سارے کھیل میں، کیونکہ ان کے پاس ووٹ پورے نہیں تھے، 21 ووٹ تھے۔ مولانا صاحب نے اس میں شرکت ہی نہیں کی، جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو ویڈیو کے شروع میں ذکر کیا کہ مولانا صاحب نے کس طرح سے پی ڈی ایم کے ساتھ کھیلا ہے، تو وہ یہ کھیل کھیلے کہ مولانا صاحب نے سارے ووٹنگ کے سلسلے میں کوئی شرکت نہیں کی۔ کیوں نہیں کی اس کا ذکر کرتے ہیں۔ ان کی شرکت نہ کرنے کی وجہ یہ تھی ناظرین کہ دونوں پارٹی سے پیسے کھاتے رہے ہیں، ان کے اپنے بندے اسی وجہ سے ان کے خلاف ہیں کہ انہوں نے کروڑوں روپے کھائے ہیں دونوں پارٹی سے، کروڑوں روپے کی چالیں چلی ہیں انہوں نے دونوں پارٹیز کے ساتھ، اس لیے دونوں میں سے کسی کو ووٹ نہیں دیا کہ اگر کسی ایک کو ووٹ دے دیتے تو گڑے مردے جو ہے وہ اکھڑ جاتے اور سارے پول مولانا صاحب کے کھل جاتے کہ کہاں کہاں انہوں نے کب کب جو ہے وہ رشوت لی ہے، کتنے اربوں روپے جو ہے وہ انہوں نے دونوں پارٹیز سے لیے ہیں، کتنا مال انہوں نے بنایا ہے، اور اب اگر ایک پارٹی کے حق میں بھی ووٹ دیں گے تو دوسری پارٹی نے تو آپ کو پھینٹی لگا دینی ہے۔ خیر دیکھیں کہ مولانا کی پارٹی اپنے بندوں کے مطابق زیادہ پیسے جو ہیں وہ مولانا نے پی ایم ایل این سے لیے ہیں، تو اگر پیپلز پارٹی کو ووٹ دیتے تو پی ایم ایل این تو ان کو چھوڑتی بھی نہ۔ انہوں نے گلہ بھی کیا مولانا صاحب سے کہ اگر آپ اپنے 5 ووٹ ضائع نہ کرتے، کیونکہ مولانا صاحب نے ووٹ ڈالے ہی نہیں، تو اس حساب سے جو ہے وہ مولانا صاحب پی ایم ایل این کا کہنا ہے کہ آپ نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے، اگر آپ 5 ووٹ ہمیں دے دیتے تو گیم کچھ اور ہوتی۔ آپ کو اچھے سے معلوم ہے ناظرین کہ جو پی ایم ایل این ہے وہ اعظم تارڑ صاحب کی خواہش مند تھی اپوزیشن لیڈر لگانے کی، لیکن عین موقع پر جو ہے وہ گیلانی صاحب اپوزیشن لیڈر بن جاتے ہیں، اور آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ زرداری صاحب کے حکم پر جو ہے وہ گیلانی صاحب نے چیئرمین سینٹ کے خلاف جو ہے وہ کیس بھی دائر کروایا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ وہ ایک الگ بات ہے کہ اس میں ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا، لیکن آپ دیکھیں کہ کس طرح سے جو ہے وہ ایک بندے کے خلاف جا کر آپ جو ہے وہ کورٹس کے دروازے کھٹکھٹاتے ہیں اور پھر اسی سے جو ہے وہ منتیں کرواتے ہیں اور اپنا بندہ جو ہے وہ آپ لگوا لیتے ہیں۔ اس کے خلاف مریم نواز جو ہے وہ کافی متحرک ہو چکی ہیں، پھر سے انہوں نے ٹویٹس کرنا شروع کیا۔ کل میں نے آپ کو ان کی کچھ ٹویٹس جو ہے وہ پڑھ کر بھی سنائی تھی، آج جو ہے وہ شارٹ میں بات کروں گی کہ مریم نواز نے ایک بڑی جو ہے وہ اہم ٹویٹ کی اور کہا کہ اگر نواز شریف کو مجبوری بتا دیتے تو وہ خوشی خوشی جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر کا عہدہ انہیں دے دیتے۔ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پی ڈی ایم کے مقاصد کو دھچکا لگا ہے، وہ یہ بات تسلیم کریں کہ پی ڈی ایم میں لڑائی ہو چکی ہے۔ نواز شریف کو اگر بتا دیا جاتا ہے تو خوشی خوشی اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ اس کا عہدہ وہ دے دیتے ہیں پیپلز پارٹی کو، لیکن یہ ان کی جو ہے اندرونی لڑائی، اور وقتاً فوقتاً آپ کو خبریں ملتی رہتی ہیں کہ کس طرح سے بلاول صاحب مریم نواز بلاول پر اٹیک کرتے رہتے ہیں، لیکن ناظرین یہ لڑائی آگے جا کر جو ہے وہ پھر سے ختم ہوگی، یہ لوگ پھر سے اکٹھے ہوں گے، کیونکہ ان کے خلاف جو کرپشن کیسز ہیں وہ ان کو پھر جگجا کر دے گی۔ خان صاحب کے ٹھیک ہونے کی دیر ہے، کرونا سے جیسے ہی وہ صحت یاب ہوں گے پھر سے جو ہے وہ ان کے خلاف جب کھڑے ہوں گے تو خان صاحب کا یہ کھڑے ہونا ہی جو ہے ان کو پھر سے متحد کر دے گی، اور اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو لفظوں کی جنگ ہے، ایک دوسرے پر جو وار کر رہے ہیں دونوں پارٹیز جو ہے، مولانا صاحب بیچ میں اپنا داؤ کھیل چکے ہیں، بھرپور فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ ہنا پرویز بٹ نے بھی جو ہے وہ ایک ٹویٹ کی اور کہا کہ زرداری صاحب نے جو بھی کیا اس سے بڑا دل جو ہے وہ دکھا ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اب کس کس کا دل مزید دکھتا ہے۔ ویڈیو پسند آئی تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اس حوالے سے مزید اپڈیٹ میں آپ کو دیتی رہوں گی۔ شکریہ۔